बच्ची ने जो सवाल उठाया है वो निहायत ही अहम है। रुखसती में बहुत सारे ख़ानदान ऐसे हैं जो ताख़ीर करते हैं। मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर ताख़ीर की जाती है। उसमें बाज़ वजूहात तो शरई होती हैं और बाज़ वजूहात गैर शरई होती हैं। शरई और गैर शरई की तक़सीम कैसे की जा सकती है? गैर शरई तक़सीम ये है कि आप एक ऐसी वजह ख़ुद ही क्रिएट कर लें कि जनाब इसको तो चूँकि हमने इतना जहेज़ देना है और ये सारा सरमाया जब हो जाएगा, जब हम इस लायक होंगे तब हम बच्ची को इसके घर रुखसत करेंगे। दोस्तों, भाइयों और बहनों, हमारे माशरे में निकाह के बाद रुखसती में ताख़ीर एक आम रिवायत बन चुकी है जो बाज़ औक़ात कई माह या सालों तक खींचती है। क्या शरीयत में इस ताख़ीर की कोई गुंजाइश है? इसके क्या असरात होते हैं और वालिदैन की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं? आइए हम यहाँ सऊदी अरब के उलमा और मशाइख के फतावजात की रोशनी में आपकी खिदमत में ये चंद पॉइंट पेश करते हैं। इस्लामी नुक्ता नज़र से निकाह एक मुकम्मल मुआहदा है जिसके बाद शौहर और बीवी एक दूसरे के लिए मुकम्मल तौर पर हलाल हो जाते हैं, चाहे रुखसती हो या ना हो। फ़नकिहू मा ताब लकुम मिनन निसा, सूरह अन्निसा, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है इन औरतों से निकाह करो जो तुम्हें पसंद आई। इसी तरह अल्लाह ताला ये भी फरमाता है वइन तलक़्तुमुहुन्न मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्न, और अगर तुमने उनको हाथ लगाने से पहले तलाक़ दे दी और उनके लिए महर मुक़र्रर किया था तो मुक़र्रर महर का आधा देना होगा। ये आयत इस बात पर दलालत करती है कि महज़ निकाह के बाद औरत शरई तौर पर शौहर के लिए हलाल हो जाती है। सऊदी अरब के उलमा समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये कहते हैं कि जब निकाह हो जाए तो औरत शौहर के लिए हलाल हो जाती है, अगरचे रुखसती हो या ना हो। इसी तरीक़े से यहाँ समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ ने भी फरमाया लेकिन बेहतर ये है कि हम बिस्तरी से उस वक्त तक गुरेज़ किया जाए जब तक कि रुखसती न हो जाए, जिसे आप समाज में हम लोग रुखसती कहते हैं, ताकि अगर हमल ठहर जाए तो उस पर कोई शक और शुबा ना हो। मेरे पास एक काउंसलिंग सेशन का एक ऐसा ही आया था मैसेज, तो मैंने उनको नसीहत करी। उस बच्ची ने कहा, क्योंकि वो लड़का ये कह रहा था कि भाई मैं मिलूँगा, और मैंने कहा बेटा मिल तो लो उससे, लेकिन अगर अल्लाह न करे कुछ ऐसा हादसा हो गया आप वो कल मुकर जाएगा। तो इसलिए जब तक के वालिदैन एक दूसरे को रुखसती का पता न चल जाए उस वक्त तक के आप उससे मुलाकात ना करें, बेहतर यही है। शरई तौर पर तो जायज़ है, लेकिन आपको बाज़ मरतबा, मेरे साथ दिल्ली में यह हुआ है, एक लड़के ने ऐसा ही किया और लड़की हमल से हो गई। आप यकीन कीजिए उस लड़की के ऊपर उसने ज़िना का बुहतान लगा दिया। वो लड़की रोने लगी और उसने कहा कि जनाब आप इसको अब हमल को ज़ाय करें। मैंने कहा बेटा मैं इसको ये नसीहत नहीं करूँगा आपको, अलबत्ता ये आप वहाँ पर जो लोग आपके रिश्तेदार हैं उनको जमा करके। बहरहाल शेख सालेह अल फौज़ान ये कहते हैं कि बाज़ ख़ानदानों का निकाह के बाद रुखसती में ताख़ीर करना जाहिली रस्म है और उसमें फितने का ख़तरा है। इसी तरीके से सऊदी अरब की जो फतवा कमेटी है उनका मौक़िफ़ भी यही है, अल-इब्रा फ़िज़्ज़वाज व अक़्द शरई, निकाह का एतबार शरई अक़्द से होता है, और अगर अक़्द हो गया तो वो शरई तौर पर उसकी बीवी है, चाहे वो वालिदैन के घर में हो या वालिदैन के घर में है तो कोई फ़र्क नहीं है, तो शरई तौर पर है। अलबत्ता निकाह के बाद रुखसती में ताख़ीर करने के जो समाजी और नफ्सियाती असरात हैं, नंबर एक, नफ्सियाती दबाव। जज्बाती ताल्लुक़ होने के बावजूद मुलाकात या ताल्लुक़ न बनने से ज़हनी इज़्तिराब जन्म लेता है और शैतान उकसाने की कोशिश करता है। नंबर दो, छुपी हुई मुलाकातें की जाती हैं। वालिदैन की रोक टोक के सबब लड़का लड़की शरई तौर पर इजाज़त के बावजूद, हालांकि शरई इजाज़त होती है उनको, लेकिन उसके बावजूद छोटे छुपे मिलने लगते हैं और ये फितने का सबब बनता है, जैसे उस बच्ची के साथ हुआ जो दिल्ली में थी।
پھر نمبر 3 بدگمانی اور بدنامی کا سبب بن جاتی ہے۔ اگر حمل یا تعلق کی خبر معاشرے میں آ جائے تو لوگ تہمتیں لگانا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ شرعی طور پر وہ بیوی ہی ہوا کرتی ہے۔ حالانکہ کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن سماج کے اندر جو رسم و رواج ہیں اس کی وجہ سے لوگ ان پر تہمت اور شک کی نگاہ سے دیکھنے لگتے ہیں۔ نکاح ٹوٹنے کا بھی خدشہ ہوتا ہے۔ جی ہاں، بعض مرتبہ تو اگر آپ مل لیتے ہیں تو لڑکا کسی بھی تاخیر کے سبب خاندانوں میں اختلاف، الجھن اور بعض اوقات طلاق تک کی نوبت آ جاتی ہے، مختلف وجوہات کی بنا پر۔ ہندوستان میں خاص طور پر 2023 کے سماجی جائزے کے مطابق 45% نکاحوں میں رخصتی 3 ماہ یا اس سے زیادہ مؤخر کی جاتی ہے۔ پاکستان میں تو یہ 50% سے زائد نکاح صرف منگنی کی شکل میں باقی رہتے ہیں، کیونکہ والدین جہیز یا رسومات کے بغیر رخصتی سے انکار کرتے ہیں، جو کہ وہی کہتے رہتے ہیں کہ جناب اب یہ شرعی، اب غیر شرعی ہے نا، آپ رخصتی جب رسومات، جب آپ کے پاس پیسے ہوں گے تب آپ اپنی بیٹی کو نکاح یا وہ رخصتی کریں گے، تو یہ قید لگانا اور یہ جہیز کی تیاری کرنا یہ غیر شرعی عمل ہے، اس لیے اس طریقے سے بچنا چاہیے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تو یہی ہے کہ کم سے کم پیسوں میں خرچ ہو نکاح ہو جائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ہی بابرکت نکاح کہا ہے۔ جب نکاح ہو جائے تو اس میں رخصتی بلا وجہ تاخیر کرنا نہ صرف خلاف حکمت ہے بلکہ بعض اوقات گناہ کا اور فتنے کا دروازہ اور سبب بنتی ہے۔ رابطے پر اعتدال اور نگرانی، اگر فوری رخصتی ممکن نہ ہو تو والدین کو مکمل سختی یا مکمل آزادی کے بجائے اعتدال، تربیت اور نگرانی کے اصولوں پر عمل کرنا چاہیے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ نکاح کے بعد رخصتی کو مؤخر کرنا شرعی تقاضا نہیں بلکہ اکثر اوقات فتنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ شریعت نے شوہر بیوی کو نکاح کے ساتھ ہی ایک دوسرے کے لیے حلال قرار دے دیا ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ سعودی عرب کے علماء اور مشائخ کے جو فتاوی جات ہیں انہوں نے یہ فرمایا کہ شرعی اجازت ہے، سماجی حکمت اور پھر آپ کو متوازن رویہ اپنانا چاہیے۔ والدین اور علماء اور نوجوانوں کو اس معاملے میں سمجھداری، دیانتداری اور شریعت فہمی سے کام لینا چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو ان والدین کے لیے خاص طور پر جو کہ اپنی بچیوں کی شادی کرنے والے ہیں ایک سوچنے پر مجبور کرے گی۔ دیکھیے، تاخیر نہ کریں، رخصتی کے اندر تاخیر نہ کریں، اور اگر تاخیر کرنی ہے تو پھر وہ نکاح ہی میں ڈیلے کر دیں، تاکہ آپ پابند رہیں نا کہ بھئی لڑکا اور لڑکی ملے گا نہیں، اور پھر جب ملیں گے نہیں تو فتنہ ہی نہیں پیدا ہوگا۔ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے جیسے میں نے عرض کیا کہ لڑکا لڑکی مل لیا ہے اور وہ پھر حمل ٹھہر جاتا ہے اور طلاق تک کے نوبت 2-3 کیس میرے پاس آئے ہیں۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ بچیوں کو کہا جائے کہ جب تک کہ ملاقات نہ کریں، جب تک کہ شرعی جس طریقے سے ہمارے یہاں معروف ہے وہ رخصتی نہ ہو جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنی رائے سے ضرور نوازیں۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔